अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है सार अहमद। बहुत शुक्रिया कि आपने मेरी वीडियो की वक्त निकाला। शॉर्ट टाइम है हमारे पास, ज़्यादा लंबा टाइम में मौलाना साहब भी थके हुए हैं, तो मौलाना साहब को जेल में खुश आमदीद कहते हैं। हज़रत का तारफ़ है हज़रत मौलाना सईद जस्सा साहब इनका नाम है, और इनका आज की जिम्मेदारी है जमीयत उलमा इस्लाम की। आज़ाद कश्मीर के अमीर हैं, इसके साथ साथ ये वफाकुल मदारिस के नायब सदर भी हैं। इस्लामिया यूनिवर्सिटी को भी ये चेयर कर रहे हैं, उनके सीनियर बोर्ड मेंबर भी हैं। तो हज़रत बहुत शुक्रिया कि आपने जेल में बहुत जल्द में खुश आमदीद कहेंगे, और आपने जो एक अजीम शान आज के जो कॉन्फ्रेंस इनकार करवाया, इसी आपको शुक्रिया अदा करते हैं। और इस बात का भी आपको शुक्रिया कि आपने मुझे इस नई चीज़ को टाइम दिया। तो हज़रत मेरा सबसे पहला सवाल ये है कि आपकी बुनियादी तालीम का दौर है, उस पर रोशनी डालता कि आगे। जी, मैंने इब्तदाई तालीम अपने सेकेंडरी हाई स्कूल से की, फिर उसके बाद दरस निज़ामी जो हमारा 8 साल का कोर्स होता है, वफाकुल मदारिस अल अरबिया पाकिस्तान के तहत इम्तहान दिया जो वो 80 में, और फिर उसके बाद मैंने पंजाब यूनिवर्सिटी में उस वक्त होता था तो ये फाज़िल अरबी का इम्तहान दिया 81 में। फिर उसके बाद मैं सऊदीया चला गया, मैंने प्रीचिंग इन्फॉर्मेशन में स्पेशलाइज किया, और 5 साल सऊदी अरब की बड़ी इस्लामिक यूनिवर्सिटी है जामिया इमाम मोहम्मद बिन सऊद अल इस्लामिया, उससे जो है वो मैंने प्रीचिंग इन्फॉर्मेशन में स्पेशलाइज किया, और फिर 91 से परंदरी में खिदमत सर अंजाम दे रहा हूँ। हाँ माशाल्लाह। हज़रत मैं अपने पहले सवाल की तरफ आऊँगा। आप आजकल सोशल मीडिया का दौर है, हर नौजवान जो है मुख्तलिफ उलमा है जिनको फॉलो करा, और जिसकी वजह से माशरे में एक आप देख रहे होंगे सर कि तू मैं का तू तकार का भी एक माहौल सरगर्म है। इस बारे में आप नौजवानों को क्या पैगाम देना चाहिए? जी, मैं पहला पैगाम तो ये देना चाहूँगा कि सबसे पहली बात यह है कि दीन किससे सीखे। अगर मैं किसी को सेल्फ स्टडी पर, उसको डॉक्टर नहीं कह सकता। अगर एक आदमी सेल्फ स्टडी करता है तो उस सेल्फ स्टडी पे कोई इंजीनियर नहीं बन सकता। सेल्फ स्टडी पे आप कोई भी जो है ना वो ले लें प्रोफेशनल, उसके अंदर जो है वो बंदा नहीं जा सकता जब तक कि वो किसी इदारे और किसी स्कूल का किसी इंस्टीट्यूट से वो फारिग तहसील ना हो। तो इसी तरह हम ये समझते हैं कि आलिम के लिए भी एक सिलेबस बनाया गया है और एक सिलेबस मुकर्रर किया गया है, लिहाजा जिसने उस सिलेबस को पूरा किया हो तो उससे बात की जाए तो बात समझ में आती है। वरना आजकल तो हमारी सूरत हाल ये है कि अगर कोई बीमार हो जाए तो हर बंदा डॉक्टर होता है, एग्जैक्टली, और अगर कोई डॉक्टर मिल जाए तो हर बंदा मरीज होता है। तो ये इस सूरत हाल से हम वैसे गुजर रहे हैं। तो इसलिए ये नहीं है कि जहाँ जो भी कहे तो दीन समझ के उससे ले लिया जाए, बल्कि दीन उसी से लिया जाए, उसी से समझा जाए जिसके पास सबसे पहले तो ये है कि वो दीनी उलूम पर महारत रखता हो, और उसको किसी इदारे की तरफ से उसको ये अथॉरिटी और सनद होगी, ये आलिम दीन है। और दूसरा, वक़्त के जितने उलमा हैं और रासिख उलमा वो उस पर एतमाद करते हों कि ये साहिब इल्म आदमी है और इससे इस्तिफादा करें। वक़्त के उलमा भी एतमाद ना करें, किसी इदारे से भी फारिग ना हो, और एक यूट्यूब चैनल रखकर तो बंदा अपने फॉलोइंग बढ़ाने की वजह से उसको स्कॉलर कहा जाए, उसको अल्लामा कहा जाए, तो ये तो मुनासिब नहीं। हज़रत आजकल मेरी एक और जंग है बेहयाई के खिलाफ, और वो बेहयाई पहले तो एक होता था शॉर्ट मोहल्ला या गांव या स्कूल कॉलेज में होता था। आजकल बेहयाई हमारे पाकिस्तान में ऑफिशियली वो अनाउंस हो चुकी है, और उसको प्रॉपर उसको सपोर्ट है, गवर्नमेंट का कह रहे हैं, किसका भी कहते हैं। टिकटॉक लाइव अगर आपने सुना हो, जिसमें एक तरह तरह के मैचेस होते हैं और उसके बाद पनिशमेंट होती है, और सिर्फ इसलिए किया जाता है कि उसमें पैसे मिल रहे हैं, और उससे कोई ऐसा कोई रद्द-अमल भी दुनिया में, सिर्फ और सिर्फ वो पैसा ही है। तो उन वालिदैन को आप क्या पैगाम देना चाहेंगे जो अपनी जवान बेटियां टिकटॉक कैमरे के सामने बिठा के उनको मतलब सिर्फ पैसे के उनको खुला माहौल दे के जो मर्जी करें, और इस्लाम इस बारे में क्या कहते हैं थोड़ा सा ये? जी, इस सिलसिले में गुजारिश है कि अल्लाह के महबूब इमाम अल-अंबिया हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल हया शुअबतुम मिनल ईमान, हया ईमान के शोबों में से एक अहम तरीन शोबा है। और दूसरी जगह फरमाया इज़ा फ़ातकल हया फ़फ़अल मा शिअत, जब तुम्हारे अंदर से हया खत्म हो जाएगी तुम जो चाहो मर्जी करो। लिहाजा हया वो वस्फ है जिसकी वजह से इस वक्त तमाम रिश्ते कायम है। हया वो वस्फ है कि बेटा बाप की आंखें निकाल कर बात नहीं करता, आंखें झुका कर बात करता। हया वो वस्फ है कि बेटी माँ के सामने तन कर नहीं बोलती। आज जो हमारा सोशल मीडिया है उसकी सबसे बड़ी कोशिश ये है कि ये जो नौजवान बेटा और बेटी है ये बेहया बन गए, और ये अपने बाप के सामने इसकी आंखों में आंखें डालकर बात करें, बेटी माँ के सामने इंतहाई बदतमीजी के साथ बात करे, और इसको कभी भी नहीं कहा जाएगा कि ये बेहयाई है, बल्कि इसको उन्वान दिया जाएगा कि ये आज़ादी इज़हार राय है। हम ये समझते हैं कि ये आज़ादी इज़हार राय क्या सिर्फ इसी वक्त हासिल हुआ सोसाइटी और माशरे को? जो आज़ादी इज़हार राय इमाम अल-अंबिया हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानों को अता किया, उसकी मिसाल दुनिया में नहीं मिलती है। लेकिन उसके अंदर हुदूद और क़यूद रखकर, एहतराम को मलहूज रखकर उस राय को पेश
پیش کیا گیا اور اس رائے کو سنا گیا, اس رائے کا احترام کیا گیا. لہٰذا آج میں ضرور کہوں گا اپنے والدین سے بھی, اپنے ماں جو ہے وہ عزیز و اقارب سے بھی, کہ خدا را اپنے بچوں کو وقت دیں اور ان کی تربیت پر توجہ دیں. اور یہ جو بالکل چھوٹے معصوم بچوں کے ہاتھوں میں موبائل تھما دیے ہیں, ان سے اجتناب کریں. یہ مینٹلی طور پر, ذہنی طور پر یہ کل معذور بچے ہوں گے. آپ سوسائٹی کو کوئی بہتر چیز نہیں دیں گے, آپ معذور بچوں کا تحفہ دے رہے ہیں. لہٰذا اس لیے ان چیزوں سے جو ہے وہ اپنے آپ کو اور اپنے سوسائٹی کو بچانے کی کوشش. حضرت آپ کے وقت کا بھی ہمیں اندازہ ہے کہ آپ کے پاس شارٹ ٹائم ہے. ایک آخری سوال ہے, آپ کے اوپر آزاد کشمیر کی ذمہ داری بھی ہے, جمعیت کے امیر ہے, اور اس کے ساتھ پاکستان میں بھی آپ کے اوپر obvious ذمہ داریاں ہیں. تو حضرت ایک ہی سوال میں دونوں سوالوں کا آپ جواب دیجیے گا کہ آزاد کشمیر میں آپ کیا مستقبل دیکھ رہے ہیں جمعیت علماء اسلام کے, اور پاکستان میں جو موجودہ حالات ہیں وہ کس طرح آپ کہہ رہے ہیں, کس طرح بہتری کی طرف جا سکتے ہیں؟ یہ جمعیت علماء اسلام ایک نظریاتی فکری جماعت ہے جی, اور نظریہ جو ہے وہ ایک دن میں نہیں پنپا کرتا. نظریے کے لیے جو ہے وہ ایک وقت اور ایک لمبا پیریڈ ہوتا ہے جس کے اندر نظریے کو سمجھانا پڑتا ہے, نظریے کو بتانا پڑتا ہے. لوگ آہستہ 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 اس کی طرف جڑنا شروع ہو جاتے ہیں. ہمارے ہاں المیہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں جو سیاست کی جا رہی ہے وہ مفادات کی سیاست ہے, وہ نظریات کی سیاست ہے ہی نہیں ہے. تو لہٰذا ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں کون سی پارٹی برس اقتدار ہے اور یہاں پر کون سی پارٹی برس اقتدار آ رہی ہے. تو لہٰذا ہم اس اپنی ضرورت کو بنیاد بنا کر تو اس پارٹی کے ساتھ جڑ جاتے ہیں. نہ اس پارٹی کے نظریے کے ساتھ میچ ہوتا ہے ہمارا, نہ اس کی فکر کے ساتھ ہم جو ہے وہ ایگری کر رہے ہوتے ہیں. ہمارا مفاد اس کے ساتھ جڑا ہوتا ہے. لہٰذا یاد رکھیں کہ نظریہ اور مفاد یہ دونوں اکٹھے ہو ہی نہیں سکتے. کردار اور مفاد یہ دونوں اکٹھے ہو ہی نہیں سکتے. اگر آپ کردار کی بنیاد پر سیاست کریں گے تو وہ بالکل اور چیز ہے, اور اگر نظریے کی بنیاد پر سیاست کریں گے وہ بالکل اور چیز ہے. لہٰذا جمعیت علماء اسلام کردار کی بنیاد پر, نظریے کی بنیاد پر اور اپنی ایک فکر کی بنیاد پر بہت آہستگی کے ساتھ, لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم آج سے 20 سال پیچھے دیکھتے ہیں تو آج ہماری جماعت اس کو کئی گنا زیادہ مضبوط نظر آ رہی ہے. اور اگر یہ اسی طرح چلتی رہی تو انشاءاللہ مستقبل قریب میں لوگ محسوس کریں گے کہ نظریاتی اور فکری جماعتیں ہی اس ریاست کا مستقبل ہیں اور اس ریاست کا مستقبل کو سنوار سکیں. حضرت آخری ایک پیغام, فلسطین کے حوالے سے جو ظلم ہو رہا ہے, 57 اسلامی ممالک آنکھیں بند کر کے دیکھ رہی, میرے سمیت ہر نوجوان صرف فیس بک تک ہی یا ٹویٹر تک ہی, تو ان نوجوانوں کے لیے کیا پیغام؟ اور جی میں اپنے نوجوان عزیزوں سے کہوں گا کہ آپ خدا را جس ٹویٹر, جس فیس بک, جس یوٹیوب, جس سوشل میڈیا کے ساتھ وابستہ ہے, آپ تمام ایکٹیویٹیز چھوڑ کر آپ صرف اور صرف غزہ کی مظلومیت کو اور غزہ کے جو ہے مظلوم بچوں کو, غزہ کی جو دلخراش مناظر ہیں اس کو, اور اس کے ساتھ احتجاج کو ریکارڈ کروانا, اس کے ساتھ جو چیزیں, جو پروڈکٹ ہیں جو اسرائیل کی جو ہے وہ کر رہا ہے اس سے لوگ لے رہے ہیں, اس کا بائیکاٹ. تو اگر ہم اس بائیکاٹ کی طرف اور پورے جتنے بھی نوجوان ہیں وہ سوشل میڈیا کو استعمال کریں احتجاج کے طور پر, میں سمجھتا ہوں کہ کوئی نہ کوئی کنٹریبیوشن ہمارا ہو سکتا ہے. لیکن ہماری کوئی پوسٹ سرے سے, ہماری کوئی بات, کوئی جملہ سرے سے ان کے حق میں نہیں ہے, تو یہ سوائے ماتم کرنے کے اور تو کچھ نہیں ہو سکتا. اور جو 57 اسلامی ممالک ہیں ان کے بارے میں کیا؟ ان کے لیے تو بس وہ یہی کہا جا سکتا ہے کہ اس بچی نے کہا تھا کہ یہاں ہماری نماز جنازہ نہ پڑھو, ہماری شہداء کی نماز جنازہ نہ پڑھو, یہ زندہ ہیں, جاؤ جا کر 57 اسلامی ملکوں کا ان کی نماز جنازہ پڑھو جو مردہ ہو چکے ہیں. تو لہٰذا یہ تو المیہ ہے, اور اس المیہ سے ہم اس کو کیا کہہ سکتے ہیں. بہت شکریہ جناب آپ کا, بہت انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.